भीगे बादाम और गाजरें। नवाब ऑफ कालाबाग मलक अमीर मोहम्मद खां की सुबह जिस्मो जाम में तवानाई के खजाने भर देने वाली इन नेमतों से हुआ करती थी। 26 नवंबर 1967 की सुबह भी नवाब के ज़ाती मुलाजिम खुदा बख्श मामूल के मुताबिक उनके कमरे में दाखिल हुए। सजी सजाई सीनी इनके सामने रखी और बाहर आकर सीढ़ियों पर बैठ गए। मामूल ये था कि नवाब साहब जैसे ही गाजर का आखिरी टुकड़ा चबा लेते मुलाजिम को बुलाकर बर्तन उठा लेने की हिदायत करते। लेकिन उस रोज़ मामूल में कुछ फ़र्क आ गया। उस रोज़ कुछ गाजरें और बादाम अभी बाकी थे कि ख्वाबगाह के बाहर शोर सुनाई दिया। पता चला कि नवाब साहब के 2 फर्जंद दरवाजे पर खड़े हैं और कहीं जाने के लिए नवाब साहब की जीप तलब कर रहे हैं। नवाब साहब ने चाबी इनके हवाले कर दी। जैसे ही चाबियां उनके हाथ में आईं वो दोनों गाड़ी की तरफ जाने के बजाय ख्वाबगाह के दरवाजे की तरफ बढ़े और हिजानी अंदाज में इसे खोलते हुए अंदर दाखिल हो गए। नवाब अमीर मोहम्मद खां के सवाने निगार सैयद सादिक हुसैन शाह ने अपनी किताब नवाब ऑफ कालाबाग में ये वाक़यात पूरी तफसील के साथ लिखे हैं। नवाब साहब के बोर्ड वाले बंगले में, जहां वो कभी सऊदी अरब के शाह फैसल, अयूब खान, सिकंदर मिर्ज़ा, जुल्फ़कार अली भुट्टो, अमरीकी खातून अव्वल मिसेस रूज़वेल्ट समेत कई दूसरी आलमी शख्सियात की मेज़बानी कर चुके थे। गुज़िश्ता कई रोज़ से कशीदगी के आसार थे। इस कशीदगी का पता बंगले के मकीनों के अलावा मुलाजमीन के चेहरों से भी आया था। सवाने निगार सैयद सादिक हुसैन शाह के मुताबिक नवाब साहब के 2 बेटों नवाबज़ादा मुज़फ़्फ़र खान और नवाबज़ादा असद खान की अपने वालिद के कमरे में ये गुस्ताखाना एंट्री इसी कशीदगी का तसलसल थी। इसके फ़ौरन ही बाद बाहर सीढ़ियों पर बैठे खुदा बख्श को कमरे से तल्ख कलामी की आवाज़ें सुनाई दी। इसके बाद फायरिंग की। वो एक के पे करेंदे हो, अरे क्या कर रहे हो। खुदा बख्श के कानों में नवाब साहब का ये जुमला पड़ा तो वो भी कमरे में दाखिल हो गए। नवाबज़ादा मुज़फ़्फ़र ने उन्हें बालों से पकड़कर सोफे पर पटका और कहा, किसी को बताया तो इससे भी बुरा हशर करूँगा। इसी दौरान एक और मुलाजिम आलम खान कमरे में दाखिल हुआ। उसे ये कहकर वापस भेज दिया गया कि कमरे से निकल जाओ, नवाब साहब को दौरा पड़ गया है। गोली लगने के बाद नवाब साहब कालीन पर औंधे मुंह गिर चुके थे और उनके मुंह से खून बह रहा था। यानी शाहिदीन के मुताबिक दोनों बेटे इस वक्त तक कमरे में मौजूद रहे जब तक रूह नवाब के जिस्म से परवाज नहीं कर गई। आखिर ऐसा क्या इख्तलाफ था जिसकी वजह से मामलात ऐसी इंतहा पर जा पहुंचे कि बेटे अपनी बाप की जान के दरपे हो गए। सैयद सादिक हुसैन शाह ने कई वर्ष गुजारने के बाद ये सवाल नवाबज़ादा असद खान से पूछा, जो अपने वालिद के कत्ल के इल्ज़ाम में नामजद रहने के बाद आदम सबूत की बिना पर बरी हो चुके थे। नवाबज़ादा असद ने सवाने निगार के सवाल का बराह रास्त कोई जवाब देने के बजाय कहा कि इनके तो अपने वालिद से कोई इख्तलाफात न थे, अलबत्ता भाई नवाबज़ादा मुज़फ़्फ़र खान को इनकी पॉलिसियों से कुछ इख्तलाफ था जिसका इजहार वो बरमला किया करते थे। उन्होंने मज़ीद बताया कि वक़ूअ के रोज़ उन्होंने अपने भाई को वालिद के कमरे की तरफ जाते देखा तो वो भी उनके पीछे चले गए। पहले खुद नवाब साहब यानी इनके वालिद ने फायरिंग की। एक गोली इन्हें यानी नवाबज़ादा असद के बाजू में लगी और दूसरी करीबी दीवार में पैवस्त हो गई। जवाब में नवाबज़ादा मुज़फ़्फ़र ने 5 गोलियां चलाईं। निहायत करीब से चलाई गई ब्रीटा पिस्तौल की गोलियां नवाब साहब की जान ले गईं। नवाब साहब की वो क्या पॉलिसियाँ थी। नवाबज़ादा मुज़फ़्फ़र को जिनसे इख्तलाफ था। मुसन्निफ़ के मुताबिक नवाब साहब जिन दिनों पंजाब के गवर्नर थे, रियासत कालाबाग का तमाम तर इंतज़ाम इनके बेटों के हाथ में आ गया, जिसके नतीजे में ज़िला मियांवाली में जबर की फ़ज़ा कायम हो गई और नवाबज़ादगान ने सियासी मुखालिफिन को ज़ोर ज़बरदस्ती रास्ते से हटा दिया या मुखालिफिन को जान से हाथ धोने पड़े। नवाब साहब गवर्नर का मनसब छोड़कर वापस कालाबाग पहुंचे तो इस सूरत हाल को उन्होंने अपने लिए नाखुशगवार पाया। अंग्रेज़ी अखबार द नेशन ने अपनी एक तहकीकी रिपोर्ट में विरासत की तकसीम से मुतल्लिक इख्तलाफात का भी जिक्र किया है, जिसके मुताबिक नवाब साहब ने कुछ ऐसे इशारे दिए थे कि वो अपनी जायदाद अपने बेटों को मुंतकिल करने के बजाय बराह रास्त अपने पोतों के नाम कर देंगे। यही इख्तलाफ था जो इनकी जान ले गया।
یہ شخص جو یوں ایک صبح بے بسی کے ساتھ مارا گیا کبھی اتنا طاقتور تھا کہ مغربی پاکستان میں اس کی اجازت کے بغیر پتہ تک نہیں ہلتا تھا۔ یہ شخص سیاست میں نہیں آنا چاہتا تھا، لیکن یہ دیکھ کر کہ اس زمانے کے وزیر اعلیٰ نواب افتخار حسین محمود اراکین نے اسمبلی کے سوا کسی دوسرے کو ملاقات کا وقت ہی نہیں دیتے، وہ انتخاب لڑ کر اسمبلی میں پہنچ گئے، لیکن بعد میں حکومت نے انہیں وزیر بنانا چاہا تو ان کی اناڑ آئی۔ یہ اس زمانے کی بات ہے جب سکندر مرزا ملک کے صدر اور ایوب خان سیاہ و سفید کے مالک تھے۔ بیرون ملک جاتے ہوئے سکندر مرزا سے کہہ گئے کہ نواب آف کالاباغ کو مرکز میں وزیر بنا لیا جائے۔ یہ پیشکش ان تک پہنچائی گئی تو کہا، میرے لیے یہ ممکن نہیں کہ ٹکے ٹکے کے ممبران اسمبلی کے سوالوں کے جواب دوں اور بات بات پر جناب اسپیکر کی گردان کروں۔ تاہم ایوب خان نے اقتدار پر قابض ہونے کے بعد انہیں گورنر مغربی پاکستان بننے کی پیشکش کی تو اسے قبول کرنے میں انہیں کوئی تحمل نہ ہوا۔ یہ منصب ان کے مزاج کے مطابق تھا، کیونکہ انہیں یہاں کسی کو جواب نہیں دینا تھا، سب ان کے سامنے جواب دہ تھے۔ پنجاب کا یہ جدی پشتی جاگیردار اقتدار کے ایوان میں داخل ہوا تو اس کے انداز بڑے جداگانہ تھے۔ انہوں نے پابندی عائد کر دی کہ خاندان کا کوئی شخص بھی گورنر ہاؤس میں داخل نہیں ہوگا۔ ایک بار کوئی سفر درپیش تھا، صورتحال کچھ ایسی بنی کہ ان کے ایک صاحبزادے کو ان کی گاڑی میں بیٹھنا پڑا۔ انہوں نے پچھلی سیٹ کا دروازہ کھول کر والد کے برابر بیٹھنا چاہا تو انہیں وہاں سے اٹھا دیا اور کہا کہ یہ جگہ ملٹری سیکرٹری کی ہے، تم اگلی نشست پر ڈرائیور کے ساتھ بیٹھو۔ گورنر مغربی پاکستان کی حیثیت سے صوبے کے تمام امور پر ان کی گرفت انتہائی سخت تھی۔ یہ شہرت ملکہ برطانیہ تک پہنچی تو انہوں نے کہا، جنگل کا شیر بھی نواب کا کہنا ماننے پر مجبور ہے۔ ان کی مؤثر ایڈمنسٹریشن کا راز یہ تھا کہ وہ اہم عہدوں پر تعیناتی کے لیے افسروں کا انٹرویو خود کرتے تھے، خاندانی پس منظر اور ان کی کئی پشتوں تک کے بارے میں آگاہی حاصل کرتے۔ افسروں کے انتخاب میں ان کی احتیاط کو دیکھتے ہوئے کسی نے ان سے کچھ سوال کیا تو کہا، ہم لوگ تو گھوڑا اور کتا خریدتے ہوئے بھی شجرا دیکھتے ہیں، یہ تو ملک کا معاملہ ہے۔ ایک بار پی ایم اے کے کیڈٹس کے انتخاب پر بھی اس قسم کا تبصرہ کرتے ہوئے کہا، مجھے خدشہ ہے کہ آنے والے دنوں میں عسکری قیادت کا معیار کمزور ہو جائے گا۔ سول افسروں کی طرح فوجی افسروں کے بارے میں وہ خاصی معلومات رکھتے تھے۔ انہیں جب معلوم ہوا کہ ایوب خان یا خان کو فوج کا سربراہ بنانے والے ہیں تو کہا کہ یہ ان کی عظیم ترین غلطی ہوگی، کیونکہ وہ شرابی اور عیاش آدمی ہیں۔ جنرل سرفراز چاہتے تھے کہ یحییٰ کی جگہ انہیں یہ منصب ملنا چاہیے۔ اس مقصد کے لیے وہ نواب صاحب کی مدد کے طلبگار بھی ہوئے، لیکن ان کے بارے میں نواب صاحب کی رائے مثبت نہیں تھی۔ ان کا خیال تھا کہ سن 1965 کی جنگ میں لاہور کے محاذ پر ان کی کارکردگی اطمینان بخش نہ تھی۔ صوبے کے حالات سے آگاہی کے لیے انہوں نے تمام متعلقہ افسروں کو ہدایت کر رکھی تھی کہ وہ اپنے محکمے اور علاقے کی تمام تر معلومات براہ راست گھر کے پتے پر انہیں روانہ کیا کریں۔ صوبے کے حالات کے بارے میں اس طرح کی رپورٹیں اور اپنے نام آنے والے تمام خطوط وہ اپنے ہاتھ سے کھولتے، براہ راست احکام جاری کرتے اور احکامات پر ہونے والی پیش رفت سے ذاتی طور پر آگاہ رہتے۔ اس مقصد کے لیے انہوں نے ذاتی طور پر ایک نظام قائم کر رکھا تھا۔ ان کی کارکردگی اور حالات سے واقفیت سے حیران ہو کر لوگ ان سے سوال کیا کرتے تھے کہ یہ سب آپ کیسے معلوم ہو جاتا ہے؟ وہ کہا کرتے تھے کہ یہ باتیں مجھے میرا جن بتاتا ہے۔